अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ रेहान और आप देख रहे हैं इस्लामी चैनल इस्लाह ईमान व अमल। हमारा मकसद हक और सच का प्रचार और रज़ा इलाही का हुसूल है। इस मिशन में हमारा साथ दे। चैनल को सब्सक्राइब करें, घंटी पर क्लिक करें और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। अल्लाह की कदा यो मुमिनान न रना है उसको वाली ना बदो ये वापस लाशा दा अल्लाह मिलवी दद न मिलवी तो दा कमाई और ज़ेरे और बदीज़ की कमाई की बदुनिया के दा आखिरत दार और मदार टूल बदुनिया बोले दे तो कबदी दुनिया की मुंगा गाफिल बानी शू आओ दरब दो हुक्मनो पाबंद नशू ख्याल और नजर नबी पर सुन्नत बानी रवान नशू नुरुस्त बिया बजड़ा बरियात बानी कार में की बोले जे अरियो गुनाहगार जी दे आगा मर नुरुस्त बिया वो रब बिरजुनी लाल अमल सालिह या रब दुनिया में बिया वापस की जिसवा का सालिह अमल होगा उन कम जमा न दे कर मा न पाती छे दे नो दी दुनिया में जमुगा अल्लाह रा दिगरियो स मकसद द बर दिगरियो और इंसान और बेरे दा खास कर किया गई वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून दा बेरियान और इंसान में सिर्फ और सिर्फ खुद इबादत पैदा की नदी दुनिया के सब पैदा सिलवर वाली अब दुनिया के नेकियां ढेर अरजानी दी द क़यामत बारे दोस्त ना सख्त मंडी होई ज़ेब द प्लार बकार नराजी प्लार बदे जुन नराजी लुर बद मोर नराजी मोर बद लुर बकार नराजी मगर बड़ी दुनिया की नेकियां ने ढेर आसानी दी कद्दू कुरान रवाहले और आगा तिलावत के और आगे आगा दरी अल्फाज गिरा उर्दू मुकद्दरात की होता वही अलिफ लाम मीम दान दरी उर्दू बजू पयो टकी बांधी लस ने कई मिलावी इन पर दुनिया के ने कई कटर जी दाढ़ी आसान दी खुलावल अकीदा ईमान से ही कबूल नहीं और बिया यानी सिक कमाई आखिरत दोबारा सतोखा जोड़वल बका दी ला शेर जिदे ज़मान दी मकसद दगा दे कि कबिया दुनिया द वजह रब वापस में की दुनिया द बिया न बिया वापस के दर निश्ता और अगर तरा द अमल जिला का असफका जो न कुरान की वता सो कदरी वमन खफत मवाजीनुहु फउम्मुहु हाविया यानी अगर तरा जिस्ता ने को असफका जो न बस बिया हाविया दागा ज़ेरे और हाविया से शेर नार हाविया यो बरकरा और दे तो द आगे वखना मख के मुला बगारी जे मग द गफलत द खूबना जान बेदार को वो द शेर मकसद जमा दगा दे दुनिया द ژوند یو مدرسه ده نو تا دې څه وړي دي که خوب او خیال وادي سره نو تا دې څه وړي نه خوب دی نه خیال دی یعنی که ډېریا قسم سیزانانو چې دا یو وادي سوا زنده سر پیدا شو صد اوبو دلاله سوچو به دلاله زمو خدا خیال نه دی زمو خدا کا سوچ دی دا سوچ سمجھا دغه فیصله ده نو دنیا د ژوند یو مدرسه ده تا دې څه وړي دي که خوب او خیال وادي سره نو تا دې څه وړي دي او د آخرت دار و مدار ټول په دنیا پورې دي استا په خیالونو کې پیسې ده نو تا دې څه وړي دي او کدا عمل تل دې سپکه شو جوړیږي به تل خوا کا کمه یو ماسه ده نو تا دې څه وړي دي او که دوباره دنیا ته لن غواړي دا کله کېږي درکړې ستا د ژوند حصه ده نو تا دې څه وړي دي تو بیا عمله د جنت اوري غلمان یادوي ستابا دماغو کې بوسره تا دې څه وړي دي او اني کو دې د غفلت په خوب بیدار باندې شي او تمام ستاد ژوند قصه ده نو تا دې څه وړي دي نو پکاره دې موږ سره سويسو څنګه کوي جمع غوسه تو خزان سره جمع کو سويسو لاول ایمان دې عقاید دي او بیا نیکیان ډیر آسان دي دلاري نه غنه لري کول یو ګټه لري کول دام نیکي ته ملایوي او په اخر کې وی نیکي د بار منډي وای به یو بس بل بس کار ما مولي یو نیکی کوم ونه هغه ډیر زیاته قیمتي په کار چې وسمه کوشش دې لپاره وکړو الله دې موږ طاقت او توفیق راکړي